बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त तुर्की, शाम और जॉर्डन ये तीन एरियाज़ हैं जहां पे शदीद तरीन ज़ल्ज़ला आया है, जिसमें तकरीबन 1200 से ज़ायद अफराद की हलाकत की खबर आ रही है। बहुत ज़्यादा लोग जान की बाजी हार बैठे हैं और मज़ीद लाशों और कैजुअलिटीज़ की खबर दी जा रही है, जबकि 1700 के करीब बिल्डिंग्स तबाह हो चुकी हैं और दीगर जगहों पर इतनी बड़ी तबाही हुई है। आप हाईवेज़ और दीगर सड़कें और जो विजुअल्स हैं उनको देखें तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर बड़ी शिद्दत का ज़ल्ज़ला यहाँ पर आया है। ज़ल्ज़ले की शिद्दत जो रिकॉर्ड की गई है वो 7.8 है और इसमें तुर्की को बहुत बुरे तरीके से नुकसान पहुंचा है और तुर्की में इस वक्त एमरजेंसी नाफिज की गई है और रजब तैयब उर्दगान की जानिब से कहा गया है कि हमारी मदद करें। हमारी जाहिर सी बात है, जिस मुल्क के अंदर इतनी ज़्यादा बिल्डिंग्स तबाह हो जाएं, लोग मर जाएं, निज़ाम दरम बरम हो जाए, तो उस गवर्नमेंट को या उस मुल्क को अपना इंफ्रास्ट्रक्चर या मलबा जो है समेटने में एक बहुत बड़ा टाइम लगेगा। और तुर्की का निज़ाम इस वक्त दरहम बरहम है, वहाँ पर एमरजेंसी है और इतना शदीद ये ज़ल्ज़ला था कि इसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लेकिन अजीबो गरीब बात यह है कि शाम जिसकी गोलान हाइट्स जो हैं वो इसराइल के साथ जाकर लगती हैं, इसी तरीके से जॉर्डन जो है उसका भी इसराइल के साथ ताल्लुक़ है। तो ये जो इसराइल है, इसके अलावा ये तीन ममालिक बुरी तरह से बर्बाद हुए हैं। नाज़रीन कराम, ये इतनी बड़ी तबाही है, लेकिन इसराइल के अंदर जो खबर दी गई है वो ये है कि ज़ल्ज़ले के सिर्फ झटके महसूस हुए हैं। आप सोचें कि इतनी बड़ी तबाही हुई है, ख़ास तौर पर इन तीन ममालिक के अंदर, जॉर्डन, शाम और तुर्की के अंदर सब कुछ तबाह हुआ है। बहुत बड़ी तबाही हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है। लेकिन इन तीनों ममालिक की सरहदें जिस मुल्क के साथ लगती हैं वो कोई इतना बड़ा मुल्क भी नहीं है। लेकिन एक अजीबो गरीब सा सवाल है कि आखिर क्यों उस मुल्क को कोई नुकसान नहीं पहुंचा? आया ये कोई तजर्बा किया गया है, कोई एक्सपेरिमेंट किया गया है? और इस शक का इजहार कुछ गुज़श्ता 5 दिन पहले के एक वाक़या से भी होता है, जब तुर्की के अंदर जो है वो जर्मनी, नीदरलैंड और बरतानिया, इन्होंने अपने जो कौंसलेट हैं वो बंद किए, अपने जो कौंसल खाने हैं वो बंद किए और ये कहा कि यहाँ पर कोई दहशत गर्दी का वाक़या होने वाला है, कोई ऐसा वाक़या होने वाला है जिसके बाद हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। अब आप ज़रा सोचिए कि उसके बाद 3-4 दिन के बाद तुर्की में इस तरह का ज़ल्ज़ला आता है जो आज तक शायद तुर्की की तारीख़ का सबसे ख़तरनाक ज़ल्ज़ला है, जिसमें तुर्की के 10 शहर जो हैं वो बर्बाद हुए हैं और तकरीबन 1700 इमारतें जो हैं, हैवी बिल्डिंग्स जो हैं, उनको नुकसान पहुंचा है और बिल्डिंग के मलबे तले जो हैं वो बहुत ज़्यादा लोग दबे हुए हैं। अब यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है, जो सबसे ज़्यादा अहम तरीन सवाल है, कि इनको कैसे पता था कि यहाँ पर कुछ होने वाला है? ये तो नहीं कह सकते थे कि यहाँ पर कोई कुदरती आफत आने वाली है या कोई ज़ल्ज़ला आने वाला है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये कोई एक्सपेरिमेंट था या इससे बढ़कर भी कोई मामला था? आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अंदर 2005 में जब ज़ल्ज़ला आया था तो इस तरह की सूरत हाल पैदा हुई थी और इमदादी सरगर्मियों के नाम पर बहुत सारी तंजीमें पाकिस्तान के अंदर दाखिल हुई थी, जिनमें ब्लैक वाटर भी थी। और फिर जिन साइंटिस्ट ने इसके ऊपर बात करने की कोशिश की कि ये कुदरती आफत नहीं थी, उनको पागल करार दे दिया गया। और फिर उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर जिस तरह की जंग मुसल्लत की गई, वो जंग आपके सामने है, उस जंग से हम अभी तक निकल नहीं पाए। नाज़रीन कराम, इसके बावजूद कि ज़ल्ज़ले का जो मरकज़ है वो पड़ोसी मुल्क तुर्की है, मगर इस वक्त शाम में भी सैकड़ों अफराद ज़ल्ज़ले से हलाक हो चुके हैं। ऐसी तस्वीर और वीडियो सामने आई हैं जिनसे पता चलता है कि शाम में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। एक वीडियो जिसकी BBC ने भी तस्दीक की है, उसमें शुमाल मगरबी शहर एल्यूपो में
لوگ جان بچانے کے لیے دوڑ رہے ہیں اور چلا رہے ہیں، جبکہ عمارتیں گرتی نظر آ رہی ہیں اور اس سے ہر طرف دھول ہی دھول نظر آتی ہے۔ زلزلے سے کچھ شدید متاثرہ علاقے حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے وہاں میڈیکل سہولیات جو ہیں اور ایمرجنسی کی جو سپلائی ہے وہ محدود ہے۔ ناظرین کرام، یہ زلزلہ جس میں ترکی اور شام میں خاص طور پر جو ہے وہ بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے، اس کا مرکز جنوب مشرقی ترکی کا شہر غازی انتیپ تھا۔ یہاں پر کئی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں اور زلزلے کی شدت جو ہے 7.8 تھی، اور کئی ترک شہروں کے علاوہ شام، لبنان، قبرص اور اسرائیل میں بھی یہ جھٹکے جو ہیں محسوس کیے گئے ہیں۔ شام کی فلاحی تنظیم وائٹس ہیلمٹس کے کارکن اسماعیل العبداللہ نے ترک سرحد کے قریب سرمدہ سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ شمال مغربی شام کے مختلف شہروں اور گاؤں میں کئی عمارتیں زمین بوس ہو گئی ہیں اور زلزلے سے مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں۔ ہماری ٹیمیں حادثات کے مقام تک پہنچ رہی ہیں، مگر اب بھی کئی خاندان ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ ہم انہیں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمارے لیے یہ بہت مشکل کام ثابت ہو رہا ہے۔ ہمیں مدد کی ضرورت ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ عالمی برادری ہماری مدد کرے، ہماری حمایت کرے۔ شمال مغربی شام اس وقت آفات سے متاثرہ علاقہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ سب مل کر ہمارے لوگوں کو بچائیں۔ ناظرین اکرام، زلزلے سے متعدد ترک شہروں میں تباہی مچی ہے، مگر سب سے زیادہ متاثر شہر غازی انتیپ ہے، جہاں اب تک 200 سے زائد ہلاکتوں کی تصدیق ہو چکی ہے۔ یہ شہر شام کی سرحد سے قریب 90 کلومیٹر دور ہے۔ اسے تاریخی اعتبار سے صرف انتیپ کے نام کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ترک ہلال احمر کے سربراہ نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ فوراً خون کا عطیہ دیں تاکہ زلزلے کے متاثرین کی جانیں بچائی جا سکیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر جاری بیان میں کہا کہ تنظیم متاثرہ علاقوں تک خون کی اضافی سپلائی پہنچا رہی ہے۔ اسی دوران لوگوں سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ فوراً تباہ شدہ عمارتوں سے نکل جائیں اور امدادی کارکنان کے لیے سڑکوں کو خالی چھوڑ دیں۔ ناظرین اکرام، ترکی اور شام میں زلزلے کی تباہی کے بعد عالمی مدد کی بھی اپیل کی جا رہی ہے۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ اس نے ترک حکام سے رابطہ قائم کیا ہے اور ہر طرح کی مدد کی پیشکش کی ہے۔ فوجی اتحاد نیٹو نے کہا ہے کہ وہ اپنے رکن ملک ترکی میں متاثرین کی مدد کے لیے متحرک ہو چکا ہے۔ یورپی یونین نے ترکی اور شام کی مدد کے لیے کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ شام کے فلاحی ادارے وائٹس ہیلمٹس نے کہا ہے کہ ملک میں امدادی سرگرمیوں کے لیے عالمی مدد کی فوری طور پر ضرورت ہے۔ ناظرین اکرام، ترکی متعدد فالٹ لائنز پر یا ان کے آس پاس واقع ہے۔ اس کا شمار دنیا کے ان خطوں میں ہوتا ہے جہاں زیادہ زلزلے آتے ہیں۔ فالٹ لائن کا مطلب زیر زمین پلیٹوں کا ٹوٹ کر مختلف حصوں میں تقسیم ہو جانا ہے، جو زمین کے نیچے حرکت کرتے رہتے ہیں اور یہ حصے دباؤ جمع کرتے رہتے ہیں۔ زیر زمین فالٹ لائن جب حرکت کرتی ہے تو وہ زلزلے کا سبب بنتی ہے۔ ترکی کے اکثر علاقہ اناتولیا کی ٹیکٹونک پلیٹ پر واقع ہے، جو کہ دو بڑی پلیٹس یوریشیا اور افریقی اور ایک چھوٹی پلیٹ عرب کے بیچوں بیچ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہاں زلزلے کے جھٹکے معمول کا حصہ ہیں۔ ملک میں قدرتی آفات سے نمٹنے والے ادارے نے 2022 میں 22,000 سے زیادہ زلزلے ریکارڈ کیے تھے۔ ان میں سے کئی زلزلے جانی اور مالی نقصان کا باعث بھی بنتے ہیں، جیسے ازمیت میں 1999 کے دوران 7.6 کی شدت کے زلزلے میں 17,000 سے زائد ہلاکتیں ہوئی تھیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ترک عوام کو صبر دے اور یہ ہلاکتیں اور یہ نقصان جو ہے وہ سہنے کی ہمت دے اور جلد از جلد اس نقصان پر قابو پایا جا سکے۔ آمین۔